बेनज़ीर मजदूर कार्ड के थ्रू वैसी माली मदद पहुँचाएँ। हम चाहते हैं कि हम अपने किसानों को इसी तरीके से बेनज़ीर किसान कार्ड के थ्रू डायरेक्टली उनको माली मदद पहुँचाएँ। और इंशाअल्लाह ताला इसी तरीके से हम अपने नौजवानों को यूथ कार्ड के थ्रू ना सिर्फ माली मदद पहुंचाएंगे, उन्हें वो स्किल्स देंगे, उन्हें वो तालीम देंगे, उन्हें वो जो भी उनकी ज़रूरत है वो पूरा करेंगे ताकि वो ख़ुद वो रोज़गार के मौक़े के फ़ायदा ले सके। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद सियासी जमात है जिसका जो मसाइल के मुताबिक और मसाइल की जो पाकिस्तान के अवाम के मसाइल हैं उनको हल करने के लिए इस इलेक्शन में हम हिस्सा ले रहे हैं। हम पाकिस्तान के अवाम से अपील करते हैं कि तीर के पे तफा लगा के एक अवामी हुकूमत मसले हल करना चाहते हैं। एक जेल से बचना चाहता है, दूसरा जेल से निकलना चाहता है। हम ही हैं जो आपके लिए जदोजहद कर रहे हैं, 3 नस्लों से कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला हम सब मिल के अब जदोजहद करेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। और 26 तारीख को इंशाअल्लाह ताला 26 को हम मुल्तान वापस आएंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुल्तान का जलसा होगा। उसमें भी मैं आप सबको दावत देता हूँ, मुल्तान के अवाम को दावत देता हूँ कि आए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दे। आप इस पुराना सियासत को, इस नफ़रत और तकसीम को सियासत को हमेशा के लिए दफन करके एक नई सोच के साथ दे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दे। आपके सवाल का बहुत शुक्रिया। हमारा तो ये जो मेरा भाई ने बात किया है पीछे, हमारा तो सिर्फ यही ख्वाहिश है कि हम अवाम का लाडला बने। अवाम ही ताकत का सरचश्मा है, ये कायदे अवाम ने हमें सिखाया है। यही तो वजह है कि मैं शायद वो वाहिद सियासी जमात का कायद हूँ जो कैंपेन चला रहा हूँ इस इलेक्शन में। दूसरे इधर उधर देख रहे होंगे, मैं सिर्फ आपकी तरफ देख रहा हूँ और उम्मीद है कि आप भी हम पे भरोसा करके हमारे साथ देख के हमें आपने कहा कि मिलकर चलेंगे, पुरानी नफरतों को भूलना है। नजरियाती तौर पर आप समझते हैं कि पीपल्स पार्टी, आपके फादर आपके उनकी जो लेगेसी थी इसको लेकर आप चलें? क्या आपको इतनी दम हो गई है कि एक तरफ राइटिस्ट हैं और एक तरफ आप लेफ्टिस्ट हैं, तो आप इस चीज़ को आप ख़त्म करना चाह रहे हैं कि आइंदा जो है वो बिल्कुल किसी भी नजरिए के तहत कोई बात नहीं होगी, सिर्फ इलेक्टेबल्स की बात होगी, इलेक्टेबल्स लेकर आगे चला जाएगा? देखिए, आपने तो एज इन इलेक्टेबल्स का क्या, हमने इलेक्शंस इसलिए जीतने हैं ताकि हम अपना नज़रिया पे अमल दरामद करें और यही सियासत का मकसद होता है, सियासी जमात का मकसद होता है। हमारा नज़रिया और बाकी सियासी जमातों का नज़रिया में वाज़ेह फ़र्क है। और अब इस बात तो ये तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि तमाम जो बाकी सियासी जमातें हैं वो राइटिस्ट हैं, वो अशराफिया का नुमाइंदगी करते हैं। वो जब भी हुकूमत में आते हैं वो अमीरों को रिलीफ देते हैं और अवाम को तकलीफ़ देते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही वो वाहिद जमात है जो हर दौर में अवाम को ही रिलीफ दिलवाते हैं। कायदे अवाम हो, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हो, हम पाकिस्तान के गरीब अवाम की नुमाइंदगी करते हैं, उनके पाकिस्तान के किसान का नुमाइंदगी करते हैं, पाकिस्तान के मजदूर का नुमाइंदगी करते हैं, पाकिस्तान के तालिब इल्म को, पाकिस्तान के सहाफ़ियों का नुमाइंदगी करते हैं। मुमताज़ भाई कौन है? मुमताज़ नियाज़ी साहब। मुमताज़ नियाज़ी मेहनत कर रहे हैं पंजाब में, खास तौर पर आप बहुत ज़्यादा मेहनत करके दोबारा पार्टी को उठा रहे हैं। इलेक्शन के बाद क्या आप कोalition गवर्नमेंट में बैठने की पसंद करेंगे या अपोजिशन में जाना पसंद करेंगे? अब आपका सवाल का बहुत शुक्रिया। हमारा जो कोशिश होगा कि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म बनाएं और इसलिए कि हम समझते हैं कि जो मुल्क के हालात हैं उसको सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में ये सलाहियत है कि हम इसको टैकल कर सकें।
جو اس وقت ملک میں سیاست میں جو نفرت اور تقسیم کا سیاست ہے اور جو پولرائزیشن اور پارٹیزنشپ ایک عروج پہ پہنچ چکا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بخار صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی توڑ سکتی ہے۔ اگر پی ٹی آئی کا حکومت کسی نہ کسی طریقے سے بنا تو ان کا ایک ہی کام ہوگا کہ انہوں نے اپنے سیاسی مخالفین سے سیاسی انتقام لینا ہے، اور میاں صاحب نے آج سے دکھا دیا ہے، اب سے دکھا دیا ہے کہ اس کا یہی ارادہ ہے کہ اگر حکومت میں آیا تو سیاسی انتقام لینا ہے، ان سب سے پوچھنا ہے، ان سب سے حساب لینا ہے جنہوں نے پتہ نہیں کیا کیا کیا۔ ہم ہی ہیں جو سمجھتے ہیں کہ پاکستان ایک سنگین معاشی بحران سے گزر رہے ہیں۔ اس وقت ہر سیاستدان کا کام یہ ہونا چاہیے کہ ہم کیسے مہنگائی کا مقابلہ کریں گے، کیسے بے روزگاری کا مقابلہ کریں گے، کیسے غربت کا مقابلہ کریں گے، اور اس کے لیے صرف اور صرف پیپلز پارٹی کے پاس منشور ہے، پلان ہے۔ دیکھو جہاں تک صاف اور شفاف الیکشنز ہے، اس کی جدوجہد پاکستان پیپلز پارٹی مسلسل ہمارا یہ جدوجہد رہا ہے کہ پاکستان میں فری اور فیئر الیکشنز ہو، اور خان صاحب کا یہ ایک نیا مطالبہ ہے جو ابھی سامنے آیا ہے، ورنہ ہر الیکشن میں خان صاحب کا کوشش یہ رہا ہے، اور پچھلے الیکشن میں اس کا یہ کوشش کامیاب ہوا کہ دھاندلی کروا کے ان کو مسلط کیا جائے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جو ترمیم، جو امینڈمنٹس پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں 2008 سے لے کے 2013 تک ہم نے فری اینڈ فیئر الیکشنز کروانے کے لیے، الیکشن کمیشن کو بااختیار بنانے کے لیے، اس پروسیس میں جو لیڈر آف دی اپوزیشن اور وزیر اعظم کا کنسلٹیشن ہونا تھا، یہ سب چیزیں ہم نے اس لیے ڈالے تھے تاکہ چیکس اینڈ بیلنسز ہو اور فری اینڈ فیئر الیکشنز کروایا جائے۔ اور کاش خان صاحب ہمارے ساتھ الیکٹورل ریفارمز میں اور فری اینڈ فیئر الیکشنز کروانے میں جب وہ حکومت میں تھا، کاش وہ ہمارے ساتھ تب دیتا تو پھر شاید ہم مزید بہتری لے کر آتے۔ آپ کے دوستوں نے بات کی ہے سر، ملتان سے آپ کو اب لیول پلینگ فیلڈ ملنا شروع ہو گیا، اس کو کہاں تک زیادہ دیکھ رہے ہیں، کس حد تک؟ سر ہمیں تو لیول پلینگ فیلڈ کسی الیکشن میں ملے یا نہ ملے، ہم اپنا لیول پلینگ فیلڈ کا بندوبست کرتے ہیں، اور ہم انشاءاللہ تعالی جیسے بھی پچ ملے، پاکستان پیپلز پارٹی بھاگنے والے نہیں ہیں، ڈرنے والے نہیں ہیں، جھکنے والے نہیں ہیں۔ ہم تو ان کو کہتے تھے جب ہم حکومت میں تھے کہ چاہے وہ صوبائی الیکشنز ہو، چاہے وہ بائی الیکشنز ہو، پیچھے نہ ہٹے، ڈٹ کے مقابلہ کرے۔ تو آج بھی ہم ڈٹ کے مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ جو لیول پلینگ فیلڈ کا سوال ہے وہ تو آپ کے سامنے ہے، مگر پیپلز پارٹی کا بھی پیچھے نہیں ہے۔ جاوید صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جو سرائکی صوبے کی بات کرتی ہے، سرائکی صوبے کو منصوبے میں شامل کیا۔ آپ نے خود اعتراف کیا کہ گیلانی صاحب کے دور میں سارا مسئلہ ہوا۔ آج جو ٹیم آپ کے ساتھ شامل ہو رہی ہے، اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ اس خطے کو اس کا حق ملنا چاہیے۔ تو ہم کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے دور میں اگر سے آپ وزیر اعظم بن جائیں تو پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے پورے وزیر کو علیحدہ صوبے کا درجہ دے گی؟ ہم بالکل